Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the part 3 of the last episode of novel Dasht Behshat by Mehwish Ali. So let's start. इतना लेट? शहवार इसे दाखिल होते फ्लैट में देखकर उसके पास पहुंचा। वो पहले ही खुद से उठती एसएसपी के कलोन की खुशबू से उलझी हुई थी। उस पर तवज्जो दिए बगैर अंदर की सिमत बढ़ी। हाँ, एक ठरकी था जिससे बाइक ली, दूसरा वही आम सा अटैक हुआ। 5-6 रुकावट करने आ गए थे, फिर खुद ही साले भाग निकले। वो कलाई में वक्त देखती लिफ्ट में दाखिल हुई। पीछे ही शहवार आया। कितना वक्त हुआ है उन्हें आए? कोट के गिरेबान को नाक के करीब करती उसने सूंघा। वही खुशबू थी जिस पर वो लब सख्ती से भींच गई। सेकंड फ्लोर पर पहुंचकर लिफ्ट ओपन होते ही वो बाहर निकली। तकरीबन 3 घंटों से बैठे हैं। पीछे आते वो गोया हुआ मुस्कान सर हिला गई। बेवकूफ। शहवार के डोर ओपन करने पर वो अंदर दाखिल हुई। पीछे वो भी आ गया और दरवाजा बंद कर दिया। उनके बड़े हुए हाथ इग्नोर करती वो गन टेबल पर रखकर चेयर पर बैठी के दोनों हाथ नीचे करके गला खंखारते रह गए। आप चाहें तो सेकंड में माफिया गैंग को खत्म करवा सकती हैं, फिर आप क्यों माफिया गैंग में आना चाहती हैं? हालांकि आपका रुतबा किसी गैंग में आने का नहीं, उसे मिटाने का है। जोसेफ ने बहुत गहराई में जाते उसकी सुनहरी आंखों में आंखें डालते पूछा था, और ये सच भी था। सब जानते थे लेडी बॉस कोई गैंग में आने के लिए तो नहीं थी। वो चाहे तो गैंग मिटाकर उन पर अपना राज कर सकती थी, पर यहाँ किस्सा ही उल्टा था। वो मीटिंग अरेंज करवा कर उससे कह रही थी उस माफिया गैंग में आना है, और ये उनके लिए खतरनाक हो सकता था क्योंकि ये लेडी बॉस थी। गर्ल्स हरासमेंट सप्लाई के सख्त खिलाफ थी। अगर इसने मुख्तलिफ माफिया गैंग के काम देख लिए तो क्या ये उन्हें जिंदा छोड़ेगी? साफ बोल, तेरे को प्रॉब्लम अपुन से है या लेडी बॉस से? टेबल पर रखे अपने ब्लैक बूट में मुकीद पाँव हिलाती उंगली में गन घुमाते उसने अबरू उचकाई। बीस्ट ने बलोच को मारा है, फिर खामोशी के बाद वहशत फैलाई है। बीस्ट आ गया है। क्या ये तुम लोगों का नया टारगेट है माफिया? थूक निगलते पास बैठे नोइम भी चुप नहीं रह सका। हम टारगेट नहीं रखते चूजे। अपन लोग जब किसी को देखता है गलत काम में तब सोचते या टारगेट नहीं लेते, बस फातिहा पढ़ लेते हैं, समझा? उसने अपने आदमी को गन से इशारा दिया। एडवांस 1 करोड़ है। उसके इशारे पर बैग खोलकर दिखाया और वहां पैसे देखकर दोनों हक्का बक्का रह गए। हमें कोई वजह बताएं लेडी बॉस कि आप क्यों माफिया गैंग में आना चाहती हैं, क्यों माफिया गर्ल बनना चाहती हैं? माफिया डॉन को हमें जवाब देना होगा। वो कभी इजाजत नहीं देगा बीस्ट के गैंग से किसी को माफिया गैंग में आने की, और आप तो फिर भी लेडी बॉस हैं। पैसे देखने के बाद भी उसने साफ हरी झंडी दिखाई। उन दोनों को देखते बैग बंद करने का इशारा दिया। उसका आदमी सर हिलाता बैग बंद किए पीछे हटकर बैग थामे खड़ा हो गया, और मुस्कान ने गन टेबल पर रखते उंगली से कनपट्टी दबाई। आप नाराज ना हो लेडी बॉस, आपकी एक आवाज पर हम अटालिया से भाग पहुंचे हैं। यूनान सिर्फ आपकी पुकार पर। हम सिर्फ अपनी सहूलत के लिए चंद सवाल करेंगे। इसके बाद अगर आपके सवाल मुतमईन रहे हमारे लिए तो पक्का हमारी हर डील आपसे ही होगी। उनकी बातों पर जहां पीछे खड़े शहवार के लबों पर मुस्कुराहट आई थी, वहीं मुस्कान ने दोनों को देखते जेब से बबल निकालकर रैपर से आजाद करवाते मुंह में डाला। वो सीधी हुई और गन को टेबल से उठाया। कोई नहीं समझा कि उसके इरादे ठीक से बैठने के हैं या औकात में रखने के। पहला जवाब, तेरी औकात नहीं अपुन से सवाल करने की। दूसरा जवाब, डील तुझसे नहीं तेरे बाप से करेगी अपुन। तीसरा जवाब, अब माफिया में तुझे तेरा बाप खुद बुलाएगा। चौथा जवाब, चल शहवार फातिहा पढ़ बच्चों पर। उसके चौथे जवाब को सुनते खामोश खड़ा उसकी एक एक अदा को गहराई से देखता शहवार हड़बड़ा कर बैग नीचे रखता फातिहा के लिए हाथ उठा गया, और अभी जोसेफ या नोइम उसको समझते उसने गन का रुख उनकी तरफ किया। चलो, ऊपर से बुलावा आया है सवाल जवाब के लिए। दफातन उसके जुमले के इख्तिताम पर ही फिजा में ठा के साथ फायर गुंजे के शहवार हक्का बक्का रह गया। ये लेडी बॉस ने क्या किया? वो सोच कर लब भींच गया, जबकि जोसेफ और नईम दोनों के माथे पर निशाना लिया गया था।
جس سے اب خون نکلتا ان کی ناک کے اوپر سے رشتے گریبان میں جا رہا تھا۔ اسے کہتے ہیں اپنا خون اپنے گریبان۔ وہ ہنسی اور گن کو بیلٹ میں لگایا۔ معذرت، یہ ٹیم کے رولز کے خلاف ہے کہ کسی کو بلا کر مارا جائے۔ ہم ان کی جگہ پر جا کر مارتے ہیں، بلا کر نہیں لیڈی باس۔ ساکت سے دیکھتے شہوار نے مداخلت کی۔ پہلی بات، اپن رولز فالو نہیں کرتی، رولز اپن کو فالو کرتا ہے۔ دوسری بات، تجھے میرے ماتھے پر ویلی باس لکھا نظر آ رہا ہے جو میں سارے کام چھوڑ چھاڑ کر ان کے پاس جاتی۔ وہ دروازہ کھولتی اسے دیکھ کر بولی تو شہوار شرمندہ ہو گیا۔ آپ نے سوال تو پوچھے ہی نہیں، وہ پھر جھجکتا ہوا بولا۔ اس کے لیے تو میرے پہلے جواب پر غور کر اور اپنے لیے بھی وہی جواب سمجھ۔ آخر لیڈی باس، آپ نے انہیں مارا کیوں؟ وہ روم سے باہر نکلی، پیچھے بیگ پکڑے شہوار بھاگتا آیا اور بوکھلا کر سوال کیا۔ تیرا قصور نہیں بیٹے، تو جس ستیلے بچھو کے ساتھ رہتا ہے تیرے پاس اتنا ہی دماغ ہونا تھا۔ وہ اسے سر سے پاؤں تک دیکھتی دانت پیس گئی۔ شہوار کو ازل یاد آیا۔ شہوار پہلے ازل کا آدمی ہوا کرتا تھا، پر ارجنٹ میں اسے یونان آنا پڑا، وہ بھی چپ لے کر سعید کے پاس۔ پھر ساتھ ہی لیڈی باس کے آرڈر پر وہ اٹالین سے آئے مافیا کے آدمیوں کو لے کر فوراً اس سیکرٹ جگہ پر پہنچے جہاں لیڈی باس کا حکم تھا اور انہیں خاص کر کے بلایا گیا تھا، اور وہ ان کی ایک پکار پر بھاگتے پہنچے تھے۔ پر مارا کیوں، یہ تو ان کے کام آ سکتے تھے۔ میم، ازل سر کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، ان کے پاس ٹیلنٹ ہے۔ وہ متاثر تھا، سر جھکائے مؤدب بولا، مسکان کے لبوں پر بھٹکی سی مسکراہٹ اپنی چھپ دکھلانے لگی۔ تو سچ میں جاننا چاہتا ہے؟ اسے بے ساختہ مسکراہٹ آئی، پر تبھی کوٹ کی جیب میں ہاتھ پھنسائے وہ آگے بڑھی۔ جی، وہ مسکرایا اور اس کے پیچھے پیچھے اس کی ہر ادا کو دیکھتا ہوا آیا۔ وہ سچ میں مبہوت کر دینے والی تھی۔ یہ جگہ شہر کی روشنیوں سے دور تھی جو انہوں نے خاص کر کے منتخب کی تھی میٹنگز کے لیے، پر اب تو اسے اٹلی جانا تھا، سیدھا مافیا گرل بننے کے لیے، اور پھر واپس آنا تھا۔ اس کے لب اب مسلسل مسکرا رہے تھے کیونکہ وہ سانسوں کے بہت قریب محسوس ہو رہا تھا۔ وہ جو سانسیں لے رہی تھی اس میں اس کی سانسیں محسوس ہو رہی تھیں۔ اپنے گالوں پر دہکتی سانسیں یاد کرتے اس نے جیب سے گلوز میں مقید ہاتھ نکال کر اپنے گال پر پھیرا اور ہلکا سا ہنس کر اپنے سنہری بالوں میں انگلیاں الجھا دیں۔ تو سن، جو ایک پکار پر آئے وہ بے وقوف، جو دوسری پکار پر آئے وہ واجب القتل، جو تیسری پکار پر آئے وہ ڈھیٹ، اور جو بغیر پکار کے آئے وہ مہاڈیٹ۔ اور یہ ساری خصوصیات رکھنے والے کے لیے مسی کے پاس صرف ایک ہی آپشن ہے، اور وہ ہے موت، اس نے ہنس کر کہا۔ شہوار کافی متاثر ہوا اس سے۔ اسے حیرت ہوئی تھی کہ بنت حوا اتنی مضبوط ہو سکتی ہے کہ دو خون کیے یوں مسکراتی ہے۔ بے خوف سنسان راستے پر اس کے ساتھ چلتی ایک مثال نظر آئی۔ کیا بنت حوا کے پاس اتنی طاقت ہے؟ کیا وہ اتنی مضبوط ہے کہ مردوں کا مقابلہ کر سکے؟ اس کا سحر ایسا تھا کہ پیچھے چلتا شہوار اس کے سنہری بال کی چمک دیکھتا ساکت ہو رہا تھا۔ اس کا انداز تخاطب، اس کا انداز گفتگو، اس کا انداز بیان، اس کا انداز وفا، ایک لیڈی باس ہونا، سب کچھ تو منفرد تھا۔ وہ سب لڑکیوں سے منفرد تھی۔ پاک کی بیوٹی جہاں ڈری سہمی ہوا کرتی ہیں، وہاں اس کا یہ روپ دیکھتے وہ حیران نہیں شاکڈ ہوا تھا۔ اس نے اس کو شاکڈ کر دیا تھا۔ اس کا دل کیا اس کے بالوں کو چھو لے، انہیں اپنی انگلیوں کے پوروں پر محسوس کرے۔ یہ تو ہوگا۔ گردن کو ٹیڑھا گھما کر اس نے اسے دیکھا اور اپنے ہاتھ اس کے قدموں کا فاصلہ دیکھا۔ دفاتن اس کی کلائی میں پہنی گھڑی سگنلز دینے لگی جو صرف اس کی نبض ہی محسوس کر سکتی تھی۔ اس نے کان میں بلوٹوتھ سیٹ کیا۔ اس کی میں غصہ ضبط قہر تھا جس پر دوسری طرف مؤدب کوئی ہوا تھا، اور پیچھے وجود نے 5 قدموں کا فاصلہ مٹاتے اس کے بالکل پیچھے کھڑا ہوا اور ہاتھ بڑھا کر اس کے بالوں کے لمس کو چھو کر اس پر اپنی مہر لگانا چاہی۔ یو آر فنش لیڈی باس، وہ اندر ہی اندر گنگنایا۔ تمہارے پاس جو آدمی پاک سے آنے والا تھا اس کا کسی نے مرڈر کر دیا ہے۔
कोई है यहाँ जो शहवार की जगह काम कर रहा है। यहाँ हमें बैग पहुंचाया है और ख्याल से तुम्हारे साथ ना हो वो। बी अलर्ट लेडी बॉस, मैं सर की तरफ से इत्तला दे रहा हूँ। अच्छा होगा आप एसएसपी के साथ चली जाएं, यहाँ गेम बीस्ट सब संभाल लेंगे। दूसरी तरफ से उसकी टीम का आदमी बोल रहा था, जबकि अलर्ट हवास से अपने पीछे सरसराहट महसूस करती मुस्कान अब लब भींच गई। शहवार, हु आर यू? राब्ता खत्म करते वो हड़बड़ाकर एकदम अटैक के लिए पलटी ही थी कि जहां उसका वार खाली गया वहीं साकित सी वो खड़ी रह गई। दूर दूर तक सियाह तारीख सुनसान रास्ता, आस पास खाली वीरान बिल्डिंग्स। किसी जी रूह को ना पाकर वो हकीकतन परेशान हो गई। उसके पास कदमों में बैग पड़ा था पर वो कहीं दूर तक भी नहीं था। अलबत्ता उसकी सारी हिस्सें उसे खतरे का साइन दे रही थीं। छुपना बुज़दिल का काम है, सामने आओ जो कोई भी हो। वो नीचे पड़े शहवार के चेहरे के मास्क विग को ठोकर रसीद करती गुर्राई। उसका ख्याल ही जानलेवा था कि जरा सा उसका सहर चला, मौत इतने पास आ गई। एसएसपी जानलेवा हो तुम, वो मुस्कुराई। तभी उसके चेहरे पर दाएं बाएं से सफेद आंखों को चुभती रोशनी पड़ी। मीसनी ने एकदम आंखों पर पलकें गिराईं। दफातन यूनान के शहर ग्रीस की तारीक खामोश फिजा को चीरती हुई ठा की आवाज के साथ फिजा में सकूत छा गया। यहाँ आज बुकिंग कैंसिल है तो मेहरबानी करें मेरी बात को समझें और कहीं दूसरी जगह जाएं। वो कब से समझा रहा था उन्हें, पर उन्हें समझ आई तब ना, बल्कि वो उससे जिद कर रही थी कि प्लीज आज उन्हें सेलिब्रेट करने दें। आरिफ को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर क्यों वो यही जगह ही टपकना चाहती हैं। कहीं और भी तो जा सकती थी। इतनी सिक्योरिटी, इतने आदमी, जरूर आप कोई बड़ी शख्सियत होंगे सर, क्या इतना नहीं कर सकते हमारे लिए? वो तीनों मासूम सूरत बनाकर आंखें झपकाती हुई बोली। आरिफ बेसाख्ता उनकी हरकत पर कहकहा लगा उठा। बड़ी शख्सियत, और वो अच्छा मजाक था। कब से दूर उसके इंतजार में खड़ी सिमी कभी लड़कियों को हंसते तो कभी उनके अंदाज देखती, और अब आरिफ को कहकहा लगाते देखकर उससे जब्त करना मुश्किल हो गया। मुझे इंतजार में खड़ा किए कुछ छोरे लड़कों की तरह कहकहे लगा रहा है, वो तिनक कर सोचने लगी। अल शुक्रिया, उसने हंसते हुए कहा, और उसका अल शुक्रिया सुनते ही उसे आग सी लग गई कि ये जाली अरबी वो सिर्फ उसके लिए बोलता था, पर अब अल शुक्रिया, हाँ हाँ हाँ। तीनों लड़कियां दोहराती उनकी खिलखिलाहटें गूंज उठी। अगर तुम्हारी जाली अरबी हो गई हो तो मुझे घर छोड़ आओगे या मैं जाऊं अकेली? उसकी गुस्से खुफकी भरी आवाज पर आरिफ ने चौंक कर पीछे देखा। मुकाबिल ही वो खड़ी गुस्से से भरी उसे ही घूर रही थी। आरिफ का उसके चेहरे पर जब्त के तासुरात सुर्खी देखते दिल बहार बहार हो गया था। अब तो पूरा यकीन हो गया था कि उसके दिल में भी कुछ कुछ है। क्यों? इतनी जल्दी क्या है? इनसे बातें करें, कितनी नाइस लेडीज हैं, उसने शरारत से कहा। एक्सक्यूज मी हैंडसम मैन, लेडीज हम नहीं आपके साथ खड़ी हैं, हम तो अभी गर्ल्स हैं। हा हा हा, उनमें खड़ी एक लड़की शरारत से कहती खिलखिलाई, जहां समिया के अंदर छन से कुछ टूटा था। वहीं आरिफ के लबों पर मुस्कुराहट फैली। जी बिल्कुल, मेरी प्यारी बहनों, ये ब्यूटीफुल लेडी मेरी वाइफ है और मैं इनका नन्हा महबूब शौहर, क्यों जाना? चाहत से कहते सिमी के शानों के गिर्द बाजू फैलाकर मुस्कुराते आंखें सुखी वो सटपटा गई। उसके नकूश में सुर्खी फैली। वहीं उन लड़कियों के पास अल्फाज कम पड़ गए। बाओ सर, माशाल्लाह, बहुत प्यारा कपल है आपका, बहुत प्यारी हैं आपकी मिसेस। दोनों साथ बहुत बहुत ज्यादा प्यारे लग रहे हैं। तीनों खुशी से अलग अलग अल्फाज से उनकी तारीफ करने लगी, पर वो खामोश ही रही। आरिफ जान गया था कि उसकी बदगुमानी को मजीद हवा मिल गई है। क्या हो रहा था यहाँ? कुछ भी कहे बगैर सिमी ने आरिफ से पूछा। मैम, प्लीज आप सर से कहें वो हमें सेलिब्रेट करने दें, हम शोर भी नहीं करेंगे, ना ही आप दोनों के रोमांटिक डिनर को खराब करेंगे, प्लीज प्लीज। दफातन उन तीनों का रुख सिमी की तरफ हुआ और इल्तिजाएं शुरू कर दी बगैर ब्रेक के। आरिफ तो सटपटा कर रह गया और सिमी सुनकर तासुफ से आरिफ को देखने लगी कि अपने लिए वो उनकी खुशी हड़प रहा था।
आप आ जाएं, ये हमारा थोड़ी है, हम तो बस आपकी तरह ही डिनर के लिए आए हैं। वो कहकर उनकी थैंक्स या आरिफ की शॉक्ड नजरें देखे बगैर अंदर की सिमत बढ़ गई। थैंक यू सो मच सर। उन्होंने शरारत से आरिफ को देखकर नारा लगाया और खिलखिलाती हुई अंदर की तरफ बढ़ने लगी। बहुत बहुत प्यारा कपल है आपका, और आपकी क्यूट सी बीवी बहुत खूबसूरत है। बल्कि आप तो नन्हे नहीं लगते, वो लगती हैं। हाँ हाँ हाँ, फौरन रुक कर कहकहा लगा कर कहती वो अंदर की सिमत भागी। बता नहीं सकते थे वो पीछे आ रही हैं। सबके जाते ही उसने नीची आवाज में गरज कर अपने आदमियों को झिड़का जो सर झुकाए खड़े थे। सर झटक कर पीछे आरिफ सिमी के रवैये पर गौर करता हुआ अंदर बढ़ा। मैं तुम्हारी बीवी नहीं समझे, मुझे अपनी बीवी से मत मुतारिफ करवाया करो, ना ही मेरी जात का मजाक बनाओ। उसकी खुशबू को महसूस करके नम सुर्ख आंखों से कहते उसने एक टेबल के मुंतखब किया और जाकर खामोशी से बैठ गई। क्या हुआ आपको सिमी, नाराज हो गई हैं किसी बात पर? वह साथ बैठता परेशान सा बोला। अच्छी भली तो आई थी साथ, अचानक क्या हो गया उसे? अगर बुरा ना मानो तो डिनर करें, फिर घर चले, मुझे नींद आ रही है। मैं इतनी देर जागने की आदी नहीं। वो इंतहाई सख्त लहजे में बोली और अपने हाथों की लकीरें देखने लगी। आरिफ कुछ देर तो उसे देखता रहा। वो बात करती थी उससे सख्त लहजे में, पर इस तरह की सख्ती गुस्सा कभी नहीं महसूस किया था उसने। लब भींच कर वेटर को इशारा देते उसने समिया को देखा। मौसम की बरसती हल्की हल्की बूंदों को देखते फिजा में हल्की सी रोमांटिक धुन छेड़ दी गई थी। जहां आरिफ मुस्कुराया वहीं सिमी के माथे पर तेवरियां सज गईं। भला क्या जरूरत थी इस फजूल रोमांटिक से म्यूजिक को चलाने की? अल नाराज हैं आप? टेबल पर रखे उसके हाथ को पकड़कर उसने मोहब्बत फिक्रमंदी से पूछा। ये तुम्हारा घर नहीं है आरिफ जो यहाँ ये छिछोरी हरकतें कर रहे हो। दूसरी बात, मैं तुम्हारी बीवी नहीं जो तुम मेरा ऐसा तारुफ करवाते हो। अगर इज्जत से जीना चाहते हो तो फिर छोड़ दो अब इस नादानी को और मुझसे रास्ते अलग। बस करें आप समिया। उसकी मजीद बात सुनने से पहले ही आरिफ ने काफी गुस्से से सर्द लहजे में उसे टोका। मुझे मालूम है मैंने क्या किया है और क्या करना है मुझे। आप मुझे फ्री की एडवाइसेस ना दें तो अच्छा है। सिर्फ मेरी मोहब्बत को समझें तो ही काफी है मेरे लिए। गुस्से से बात करते आखिर में उसकी बेयकीनी से फैली आंखें देखकर वापस से नरम पड़ गया और काफी चाहत से बोला। कुछ देर उसकी शहद रंग आंखों में देखती सिमी जब्त से लब भींचे दूसरी तरफ देखने लगी। वो इन लम्हात को पछता रही थी जब वो उसकी जिद पर उसके साथ बाहर आई। मेरा भाई गायब है, उसका मालूम नहीं, और मैं यहाँ बाहर खाना खा रही हूँ। टेबल पर लगते मुख्तलिफ लजीज लवाजमात को देखकर उसके दिल से हौक उठी। ये तो है ही दिमाग से आ रही, मुझे तो कुछ अकल करनी चाहिए थी। उसकी आंखें डुबडुबा गईं जिन्हें वो आरिफ से छुपाना चाहती थी, पर क्या वो उससे छुपा सकती थी? जिसकी दुआएं मोहब्बतें तो अब उसकी सांसों की भी रखवाली करती हैं। आपके भाई को ज्यादा खुशी इस पर होगी सिमी जी कि आप जब खुश होंगी और खुशी खुशी उसका इंतजार करेंगी, ना कि ऐसे रो धोकर। उसकी तो यही आरज़ू और ख्वाहिशात हैं कि उसकी समिया, उसकी शहजादी खुश रहे। तुम नहीं जानते तो चुप रहो। अगर तुम्हें मेरे भाई की आरज़ू ख्वाहिशात का इतना ही एहतराम होता तो उसके पीठ पीछे तुम उसकी बहन के साथ यूं निकाह करके उसे बाहर जबरदस्ती डिनर नहीं करवा रहे होते। वो दुख से तिनक कर कहती रो पड़ी। आरिफ के तो जैसे किसी ने दिल में छुरा घोंप दिया था। वो खामोशी से समिया को देखने लगा जो सर झुकाए आंसू टिश्यू से साफ कर रही थी। आप खाना खाएं, बाकी बातें बाद में करते हैं। वो दिल में उन लड़कियों को कोसता हुआ बोला। ना मुझे खाना खाना है, ना ही तुमसे मजीद बात करनी है। मेहरबानी करके मुझे घर छोड़ आओ, अभी और इसी वक्त। वो तलखी और दबे लहजे में गोया हुई। देखें, जिसके लिए आए हैं वो पूरा किए बगैर नहीं जाएंगे, इसीलिए आप मेरे पैसे वेस्ट न करें, वरना मैं तो पहले ही आपकी नजर में सांप सपोला बिच्छू गद्दार हूं। इज्जत से खा लें, वरना किसी की भी परवाह किए बगैर अपने पास बिठाकर अपने हाथों से खिलाऊंगा, सोच लें। उसने सामने दूसरी टेबल पर बैठी हल्ला गुल्ला करती लड़कियों को देखते उससे कहा। सिमी ने हैरत से उसकी नजरों के ताकुब में देखा, जहां उनमें से एक लड़की उन दोनों की तरफ ही मतवज्जा थी।
उन लड़कियों को गुस्से भरी नजरों से घूरती सिमी का दिल किया सारी टेबल उठाकर आरिफ के सर पर दे मारे। आलिम पूछेगा तुमसे, एक एक चीज का हिसाब लेगा। आरिफ को अपने पास चेयर ठीक करते देखकर उसने जुस्पुस होते नवाला बनाया और भराई गुस्से भरी आवाज में कहती नवाला मुंह में रख लिया। आलिम क्यों? तुम पूछ लो, हमारा हिसाब अच्छा रहेगा। बल्कि मेरी मैथ काफी जबरदस्त है, बराबर के हिसाब रखेंगे। अगर बीच में एक दो अदद क्वेश्चन मार्क ब्रैकेट बच्चे आ गए तो खैर है, फिर दोबारा से हिसाब शुरू करेंगे। हंसकर जरगोशियाना ज़ोबानी अंदाज में बोला, जहां उसकी बेहूदगी समझती सिमी ना चाहते हुए भी कांप कर शर्म से कट गई, वहीं अब वो मुस्कुराता पुरसुकून शो करता खाना खा रहा था। वो बीच बीच में कुछ नवाले बनाता, उसके मुंह खोलने पर उसे खिला देता और वो गुस्से से मुट्ठियां भींच कर रह जाती। कोई नहीं था आसपास, सिर्फ उन 3 लड़कियों के, और सिमी को लग रहा था कि अब के उसने उन 3 लड़कियों को बुलाकर अपने ही पांव पर कुल्हाड़ी मारी है। वो तो कहीं से बाज नहीं आ रहा था, जबकि सिमी की खुफकी कुछ दूर कैबिन में बैठी लड़कियों को भी महसूस हो गई थी, और अब वो सर जोड़कर कुछ सोच रही थी कि ऐसा क्या किया जाए जो उनका डिनर जैसा सोचकर आए थे वैसा ही हो। म्यूजिक की मध्यम धुन, बाहर बरसती नवंबर की बूंदाबांदी को ग्लास वॉल से देखते एक इंतहाई खूबसूरत मशहूर कुन माहौल में डिनर किया गया। फिजा में रची बसी फूलों की खुशबू सांसों में उतरकर कहीं उसका मूड पूरा नहीं तो थोड़ा बहुत तो अच्छा कर ही गई थी। वो माहौल से काफी इम्प्रेस हुई थी, पर दूसरी तरफ ये उसे काफी ओवर लग रहा था कि क्या उसकी ये उम्र थी ऐसे माहौल में डिनर करने या ऐसे लड़के के साथ डिनर करने की जिसकी ख्वाहिशात उन लड़कों जैसी ही थीं जो आजकल अपनी शरीके हयात के साथ जिंदगी चाहते थे। वो जितना इन सोचों को झटकने की कोशिश करती उतना ही उसे शर्मिंदगी घेर लेती। थैंक्स, वेटर के लिए टिप ट्रे में रखते उसने शुक्रिया अदा किया। सर, वो खाना खाकर फारिग हुए ही थे कि उन 3 लड़कियों में से एक चलती हुई उनकी टेबल के पास आई और काफी इल्तिजाया अंदाज में पुकारा। सिमी आरिफ दोनों ने बैक वक्त चौंक कर उसकी तरफ देखा। जी, आरिफ ने मुस्कुरा कर जवाब दिया तो वो खुद में हिम्मत पैदा करती यहाँ तक आने का मकसद बयान करने का आगाज करने लगी। सर, हम तीनों बहनें यतीम हैं, यतीम खाने में पली बड़ी हैं। आज ये सेलिब्रेशन इसलिए है कि हम में से एक बहन ने CSS का इम्तिहान पास किया है और उसकी कामयाबी हम दोनों की कामयाबी है। हमारे पास जो पैसे थे वो पहले बुकिंग करवा ली थी कि आपने अचानक रेस्टोरेंट ही बुक कर लिया। फिर हम यहाँ आए और मालूम हुआ तो काफ़ी सैड हुए। पैसे तो वापस मिल रहे थे, पर कहीं और इस वक्त जा नहीं सकते थे क्योंकि ये जगह करीब थी ना हमारे। हमने आपसे जिद कर ली और आप दोनों के डिनर में, वो अभी कह रही थी कि हैरत बेयकीनी से सुनते सिमी आरिफ दोनों खड़े हो गए। हम माजरत करते हैं मैम, सर, अगर हमारी किसी वजह से आप दोनों की दिल आजारी हुई है। वो दो भी पास आकर अब तीनों एक जबान होकर बोली, अरे नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, आप गलत समझ रही हैं। ये मेरी बीवी का वैसे ही मुझ पर गुस्सा चलता है, आप लोगों की मदाखलत या ऐसी किसी गलतफहमी को मत रखिएगा दिमाग में। आरिफ ने बहुत नरमी से उनकी गलतफहमी दूर की और सिमी ने भी मोहब्बत से अपने नर्म लहजे में समझाया कि ऐसी बात नहीं जो वो समझ रही हैं। दोनों को मुबारकबाद देकर वो उनके साथ बातें करने लगे। फौरन जो वो सोच कर यहाँ आई थी उस पर एक दूसरे को इशारा करने लगी, जिसे सिमी ने देखकर आरिफ की तरफ देखा और आरिफ ने लाइल्मी का मुजाहरा करते करते उचका दिए। सर, मैम, आप दोनों का बहुत प्यारा और परफेक्ट कपल है, माशाल्लाह। मैम तो काफ़ी प्यारी हैं। आपके बेबीज़ हैं? क्या एनिवर्सरी है आपकी? दफातन उनके बैक वक्त सवालात पर सिमी बौखला गई। आरिफ ने महसूस होते कहा लगाया, अभी तो नहीं है, इंशाल्लाह जल्दी ही आप तीनों भुप्पो होंगी। अभी तो मैं अपनी रूठी बीवी को बनाने आया हूँ यहाँ। एनिवर्सरी तो हम दोनों बाद में बनाएंगे, क्यों बेगम? उसने शरारत से पूछा। वो तीनों लड़कियां मुस्कुराती, पर सिमी से उसकी बेबाकी पर यह भी ना हो सका। चलें अब, जबरदस्ती मुस्कुराकर उसने कहा और शॉल को दुरुस्त किया। सर, एक डांस मैम के साथ प्लीज। अचानक उनकी फरमाइश पर सिमी को 100 वॉल्ट का झटका लगा। वहीं आरिफ बत्तीसी निकालता मुस्कुरा दिया। चलो क्यों नहीं मेरी प्यारी बहनों,
بلکہ اس خوشی میں یہ پارٹی میری طرف سے میری بہن کو کامیابی پر، اور یہ ایک ڈانس بطور گفٹ اپنی بھابھی کی طرف سے، اس نے کہہ کر شاکڈ سن کھڑی سمی کے ہاتھ کو تھاما۔ وہ یاہو بھائی کا نعرہ لگاتی میوزک سسٹم آن کیے تالیاں بجانے لگی، اور ان کے چہرے پر خوشی دیکھ کر عارف خود مسکرایا دل سے کہ اس کی بیوی کا لیا گیا فیصلہ اس کی کامیابی خوشیوں کی چابی ہے۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے عارف، وہ نیچی آواز میں چلانے کے لیے مچلی، پر اس نے مسکراہٹ پاس کرتے اچانک ہی شال کے اندر سے ہاتھ گھما کر اس کی کمر میں بازو ڈالا اور شال اتار کر سامنے کھڑی لڑکی کو تھما دی۔ سمی کی سانسیں اٹک گئیں۔ اس نے تو کبھی ڈانس دیکھا تک نہیں تھا، کرنا تو دور۔ ان کے خود کے گھر میں ٹی وی نہیں تھا، اور اب بھائی کے گھر میں بھی اسے کہاں شوق تھا ٹی وی دیکھنے کا۔ اس کی زندگی کا مرکز صرف ایک ذات تھی، وہ تھی اللہ کی، جسے وہ دن رات عبادت کرتی تھی، اسے ہی یاد کرتی، سنتی، دیکھتی، محسوس کرتی تھی۔ کسی کے لبوں پر مسکراہٹ لانا بھی ثواب ہے الزمی۔ وہ ان تینوں کی مسکراہٹ کو دیکھ کر بولا، ان کی مسکراہٹ زندگی کی خوبصورتی ہے، بلکہ زندگی کہلاتی ہیں یہ تینوں، اور زندگی کو اداس نہیں رکھا جاتا بلکہ اسے کھلکھلایا جاتا ہے، جیسے اب یہ ہماری وجہ سے مسکرائیں گی تاکہ زندگی مسکرائے۔ وہ اس کے کان میں بالوں کی لٹ کو اڑستا سرگوشی سے بولا۔ سمی کی نظریں اٹھیں اور سامنے کھڑی ان تینوں پر گئیں۔ وہ پرشوق نظروں اور تتلیوں کی طرح کھلکھلاتے احساسات سے انہیں ہی دیکھ رہی تھیں۔ ہم تینوں یتیم ہیں، اس کے کانوں میں ایک جملہ گونجا، اور سمی کے اندر خالی پن سا محسوس ہوا، کیونکہ اس کا بھائی بھی تو اس کے قریب نہیں تھا، نہ ہی ماں باپ۔ پھر سامنے کھڑے ہوئے اس مسکراتے وجود کی بھی تو بہن نہیں تھی، نہ ہی ماں باپ۔ تو پھر ان کی زندگی کیا ہوتی، جن کے پاس ان کے ماں باپ نہیں ہوتے، جن کے سر پر وہ سایہ دار ٹھنڈی چھاؤں والا باپ نہیں ہوتا۔ کبھی اپنی میں سے نکل آنا میری بستی میں، پھر معلوم ہوگا ایک اور ویران دنیا بھی ہے آپ کی منتظر۔ تمام ہال کی لائٹس کے آف ہوتے اس نے پھر سے سرگوشی کی۔ سمی نے کوئی جواب نہیں دیا۔ ایک سپاٹ لائٹ کا مرکز بنتے ہی فضا میں میوزک کی لہریں چھیڑتی گئی تھیں۔ واو، ماشاء اللہ! ان تینوں نے خوشی سے چیخیں ماری جب عارف نے سمی کے ہاتھ کو پکڑا اور اس کے ساتھ ہم قدم ایک سٹیپ اٹھایا، اور آہستہ آہستہ ڈانس کرتے وہ اس کے ساتھ موو کرتی خفت سے سرخ پڑ رہی تھی۔ اس دوران کہیں سے بھولی بھٹکی مسکراہٹ اس کے لبوں پر بکھر گئی، جسے چھپانے کی کوشش کرنے کے باوجود بھی وہ کھلکھلا اٹھے۔ ہاں ہاں ہاں، مجھ سے نہیں ہوگا آری، کہہ کہا لگا کر وہ نفی کرتی بولی، اور اسے ہنستے دیکھ کر وہ تینوں لڑکیاں بھی کھلکھلا اٹھیں۔ نہیں میم، آپ تو بہت اچھا کر رہی ہیں، سر سے بیٹر۔ جھوٹ، مجھے تو آتا ہی نہیں ہے یہ ناچنا، ناک سکوڑ کر وہ بولی، اور اپنے پاؤں کو دیکھنے لگی۔ وہیں عارف نے اس کے لبوں پر بکھری آزاد مسکراہٹ کو، جو اچانک ہی نکھر اٹھی تھی، دیکھا۔ میں سکھا دیتا ہوں، میں ایکسپرٹ ہوں اس میں، اس نے شرارت سے کہتے نامحسوس انداز میں اس کی کمر میں مضبوط گرفت کو تنگ کیا۔ کیا بےہودگی ہے، شرم کرو۔ اس کے قدم کے ساتھ قدم رکھتی سمی جبرن مسکرائی۔ میں السمی چاہتا ہوں، میری شرم سے بنتی نہیں ہے۔ اس کے ہاتھ کو اپنے کندھے پر رکھ کر وہ پھر سے ڈانس کے سٹیپ لینے لگا۔ ایک بات تو کان کھول کر سن لو کہ مجھے یہ بار بار مت کہا کرو، میں دکھا دیتا ہوں کہ اس کی ابھی بات مکمل نہیں ہوئی تھی، تبھی وہ بیچ میں ٹوک اٹھی۔ ہاں میں جانتی ہوں تمہیں بےہودگی میں مہارت حاصل ہے، میں عالم۔ دوسری بات، دل میں بٹھا لو کہ میں آپ کو ہر چیز سکھانا چاہتا ہوں جس کی آپ کو میری زندگی میں آنے کے بعد اشد ضرورت پڑنے والی ہے، اور یہ سب اگر آپ کا شوہر جانتا ہے اور سکھا دیتا ہے فری میں تو منہ کیوں بنا رہی ہیں؟ تیسری بات، کان بند کر کے سن لیں، مجھے میرے سالے کی دھمکیاں مت دیا کریں، میں اس کا بڑا الجیجا ہوں، اس پر فرض ہے میری عزت کرنا، الاسلام خود کہتا ہے۔ تم ایک دماغ سے آری انسان ہو اور اپنی یہ جعلی عربی مجھ پر مت استعمال کیا کرو، سمجھے؟ چھوٹے ہو تو چھوٹے بن کر رہو۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آیا تو وہ یہی بول سکی، اور ویسے بھی اس کی بکواس سے آگاتی پہلے ہی ہمیشہ لاجواب ہی تو ہو جاتی تھی۔ یہ جعلی عربی نہیں ہے، ماضی کے 2020 میں عربی بادشاہ العارف نے یہ ایجاد کی تھی، اور یہ زبان تاریخی زبان ہے، کیونکہ یہ واحد لینگویج ہے جو بادشاہ سلامت العارف نے اپنی ہونے والی بیوی کو دیکھتے اس کی شان میں ایجاد کی تھی۔
پہلے دنیا تاج محل کی مثال دیتی تھی، اب محبوب مطلب کہ دنیا بادشاہ العارف کی لینگویج کی مثال دیتی ہے، اور آپ ان کی شان میں گستاخی نہیں کر سکتی السمی۔ اس کی بات پر حیرت سے سمی کا منہ کھل گیا، تو کیا یہ اس کی جعلی عربی نہیں کسی بادشاہ کی لینگویج تھی؟ سمی کے چہرے پر سیریس تاثرات دیکھ کر عارف کو خود پر فخر ہونے لگا۔ مجھے تو خود پر غرور ہے، دنیا جانے کیوں نہیں فخر کرتی مجھ پر۔ ویسے دنیا کا قصور نہیں، گھر کی مرغی دال برابر ہی ہوتی ہے۔ آج اگر میں کسی دوسرے سیارے کا ہوتا تو یہی دنیا مجھے نہ پا کر افسوس میں کتاب لکھ چکی ہوتی۔ اس کی خوش فہمیاں بلندیوں پر تھیں۔ وہیں بیچاری سمی کو بھی سوچوں میں جھونک دیا کہ شاید یہ بادشاہ العارف کہیں سنا ہوا تھا نام، اور اگر عارف یہ شاید سن لے کہ اس کی بیوی اس کے نام کے سامنے شاید سوچ رہی ہے تو یہ بیچارہ حقیقتاً دوسرے سیارے چلا جاتا۔ جس رفتاری سے آپ دونوں سوچوں میں گم ہیں، اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جلد ہی ایک نیا پاکستان بن جائے گا۔ ان کو سوچوں میں ہی میوزک ختم ہوتے دیکھ کر ان تینوں لڑکیوں نے کھلکھلاتے ہوئے طنز کیا۔ عارف سمی چونک کر ہوش میں آئے۔ دوسرے کا معلوم نہیں، میرا چھوٹا سا پاکستان ضرور بنے گا جہاں صرف میری پیاری ہیپی فیملی ہوگی، کیوں السمی جی؟ لائٹ کے آن ہوتے ہی وہ مسکراتے ان کے پاس آئے۔ سمی مجبوراً مسکرائی، ورنہ اس کی بے باکی پر دل کر رہا تھا ابھی عالم آئے اور ابھی اسے سبق سکھائے۔ ویسے آپ دونوں پہلے کپل ہوں گے جو ناچتے سوچوں میں چلے گئے۔ ہاں ہاں ہاں، ایک دوسرے کو تالی مار کر انہوں نے اس بار کہا تو وہ دونوں بھی ہنس پڑے۔ میں تو نہیں سوچ رہی تھی۔ سمی نے شال لیتے شانوں پر اوڑھ کر اپنا بچاؤ کیا۔ جانا، جھوٹ بولنا بری بات ہے، ابھی بھی مجھے سوچ رہی تھی آپ۔ میں تو نا یقین سے کہہ سکتا ہوں، اور وہ واقعی سچ بھی تھا، جس سے سمی انجان تھی کہ وہ بادشاہ العارف کے بارے میں ہی سوچ رہی تھی، جو بدقسمتی یا زبردستی سے اس کا چھوٹا سا شوہر ہی تھا۔ آپ تینوں سے مل کر بہت اچھا لگا، اللہ پاک آپ تینوں کو کامیابی کی بلندیوں تک پہنچائے، آمین۔ سمی تینوں کو باری باری گلے لگاتی بولی، یہ لے میری پیاری بہنیں میرا کارڈ، جب ضرورت پڑے اپنے بھائی کو ضرور یاد کر لیجیے گا، یہ بھائی اپنی تمام خوبصورتی سمیت حاضر ہو جائے گا۔ وہ انہیں کارڈ دے کر اپنا شفقت بھرا ہاتھ ان کے سر پر رکھتا وہاں سے نکلا، پر پہلے انہیں بھائی کا حق باور کروانا نہیں بھولا کہ کہیں بھی ضرورت ہو تو بے جھجک اسے یاد کریں۔ وہ تینوں بے تحاشا خوش ہو گئیں اور عارف نے جاتے ہوئے انہیں پارٹی فری دیتے ان کے پیسے انہیں لوٹا دیے، جس سے ان کی نظروں میں اور عزت بنی کہ اللہ پاک نے ابھی بھی ایسے انسان دنیا میں چھوڑے ہیں جن کی وجہ سے دنیا چل رہی تھی۔ اور دوسری طرف وہ یہ سوچ رہا تھا کہ زندگی کیسے کیسے رنگ دکھاتی ہے، کبھی یتیم تو کبھی بے بس، کبھی ہزاروں میں بھی تنہا تو کبھی ہزاروں کا لاڈلا۔ اگر آج وہ لڑکیاں ان کی اصلیت جان جاتی تو بھی کیا انہیں اتنی عزت دیتی؟ ہر سننے والا تو پہلے یہی کہتا ہے کہ سزا دینے والے آپ کون ہوتے ہیں، پر یہ نہیں جانتی کہ اللہ پاک سزا دینے کے لیے بھی وسیلے بناتا ہے۔ پھر اچھا برا وہ تو اس رب کی مرضی ہوتی ہے، اور ان حیوانوں کو سزا دینے والے وسیلے سیر عالم کی ٹیم تھی۔ آپ اداس ہیں؟ گاڑی سٹارٹ کرتے عارف نے سمی سے پوچھا۔ وہ لب بھینچ کر نم آنکھوں سے سر ہلا گئی۔ کیوں؟ وہ جانتا تھا، پر پھر بھی اس سے بات کرنے کے لیے بولا، کیونکہ اب اس کی یاد آ رہی ہے بہت، جیسے اللہ پاک اب میری آزمائش ختم کرنے والا ہے۔ ایسا لگ رہا ہے جیسے اب وہ آنے والا ہے۔ ایسے کب سے احساس ہو رہے ہیں کہ وہ مجھے یاد کر رہا ہے اور جلد آنے والا ہے۔ وہ اپنے دل کا حال کھول کر بتانے لگی۔ عارف کے لبوں پر دلکش مسکراہٹ بکھر گئی۔ وہ اپنا سرپرائز نہیں خراب کرنا چاہتا تھا، پر اسے بھی اس کی تکلیف سے تکلیف ہو رہی تھی۔ پتہ نہیں میری شہزادی کیسی ہوگی، اور اس نے بیٹی کو جنم دیا ہوگا یا بیٹے کو؟ میری بھتیجی یا بھتیجا کیسا دکھتا ہوگا؟ میری شہزادی اب دیکھ سکتی ہے دنیا کو؟ کچھ نہیں جانتی، بس اللہ سے صبر مانگتی ہوں کہ وہ مجھے صبر دے اور میری فیملی کو مجھ سے ملا دے۔ جانے کیوں آج اذیت ہو رہی ہے۔ دوپٹے سے آنکھیں پونچھ کر وہ مسکرائی۔ ہو سکتا ہے وہ آپ کو یاد کر رہا ہو اور آپ کی آزمائش ختم ہو گئی ہو۔ ٹرن موڑتے عارف نے معنی خیزی سے کہا۔ وہ آمین کے ساتھ انشاءاللہ کہتی باہر دیکھنے لگی۔ آئس کریم کھائیں گی؟ وہ اس کا موڈ ٹھیک کرنا چاہتا تھا، تبھی آئس کریم پارلر کے سامنے گاڑی روک کر بولا، سردی میں کون آئس کریم کھاتا ہے؟
सिमी ने ताज्जुब से पूछा। ओह, आप नहीं खाती? वाह, जबरदस्त। इसीलिए तो मैं आपको सबसे मुनफरिद कहता हूँ। और इसीलिए तो मुझे आप पसंद हैं। वह जोशो खरोश से लंबी फेंकने लगा। सिमी को हैरत हुई। नहीं, मैं खाती हूँ काफ़ी शौक से, बल्कि बचपन में मैं और आलिम अम्मा की डांट से छुप कर, हमें जो अम्मा कभी चीज़ लेने के लिए पैसे देती थी तो हम छुपा कर रखते और ऐसे मौसम में इकट्ठे करते। फिर आलिम आइसक्रीम लेकर आता तो अम्मा से छुप कर हम खा लेते थे। माजी की हसीन यादों में वो खोई खोई सी सामने विंडो से बाहर खड़े बच्चों को देखती मुस्कुराई। कभी पकड़े नहीं गए? आरिफ ने दिलचस्पी से पूछा। सिमी हंस पड़ी। आलिम को कुछ नहीं होता था, बल्कि वो तो अब्बा से मार खाकर भी ऐसे होता जैसे कुछ हुआ ही नहीं। और मैं पकड़ी जाती थी क्योंकि मेरा गला जल्दी खराब होता है और सुबह मुझसे बोला नहीं जाता था तो अम्मा समझ जाती थी कि हमने क्या खाया है। फिर वो हमें धमकियां देती कि अब नहीं दूंगी पैसे। वो कहती थी मैं छुपा छुपा कर तुम दोनों को देती हूँ ताकि मेरे बच्चे बाहर दूसरे मोहल्ले के बच्चों को देखकर तरसे ना, और तुम दोनों अच्छी चीजें खाने की बजाय ये ठंडी आइसक्रीम खाकर मुझे मज़ीद परेशान कर देते हो। सिमी की आवाज़ भरा गई। आरिफ ने फौरन पानी की बोतल उसे थमाई, जिससे उसने इनकार कर दिया और दुपट्टे से आंखों के कोने साफ करने लगी। अल्लाह पाक मेरे माँ बाप को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। अब्बा का मालूम नहीं, अम्मा बहुत परेशान हो जाया करती थी, फिर पैसे नहीं देती थी, बल्कि खुद जब किचन का सामान लेती थी तब रिजवान चाचा से खुद हमारे लिए उनके मुताबिक अच्छी चीज़ें यानी कि बादाम वगैरह लाती थी और हमें देती थी कि ये खाया करें। आलिम कहता था अम्मा मेरे दिमाग इन बादाम की ज़रूरत नहीं है, आपकी दुआओं की ज़रूरत है। वो आपके लम्स और दुआओं से रोशन होता है, ना कि इन बादामों से। वो सिसकी आने पर सांस रोककर चुप हो गई और बाहर से नजरें हटाकर सामने देखा। अब्बा को जाने किसकी नज़र लग गई। उसकी हिचकियां बंधने लगीं। क्या आलिम होशियार होता था, मतलब कि ज़हीन बच्चा? आरिफ ने बात घुमाते हुए पूछा और उसे आलिम के बारे में जानने का तजस्सुस भी था। तभी कुछ देर खामोशी के बाद आखिर पूछ ही लिया, क्योंकि वो खुद नहीं जानता था कि वो क्या है और क्या था। उन्हें तो सिर्फ ये मालूम था वो मेहरबान है और हैवान। हाँ माशाल्लाह, वो काफ़ी ज़हीन था और है। मैं उससे बड़ी थी, पर उसने सब बच्चों से पहले कुरान पाक हिफ्ज़ किया था और 10वीं तक वो अव्वल पोजीशन लेता था स्कूल में। काफ़ी टीचर्स का पसंदीदा शागिर्द रहा था, पर कुछ मजबूरियों की वजह से वो मज़ीद पढ़ नहीं सका। उसके बावजूद भी वो 10वीं तक इंग्लिश में अपने उस्तादों से बात करता था। हमारे मोहल्ले वाले काफ़ी चाहते थे आलिम उनके बच्चों को ट्यूशन दे, पर यहाँ भी चंद मजबूरियाँ थीं कि वो नहीं दे सकता था। अब वो उसे क्या बताती कि उस मोहल्ले वाले मुफ्त में बच्चों को ट्यूशन दिलवाते थे और रशीद आलिम सईद को मारता था कि उससे पैसे छुपाता है। इसीलिए सईद ने पढ़ाने से ही मना कर दिया था और काफ़ी लोग तो उसके बाप की वजह से अपने बच्चे उनके घर से दूर रखते थे। आरिफ शॉक्ड बैठा था। क्या आलिम 10वीं तक पढ़ा है? उसके लिए हैरत से सुन होने का मुकाम था। जी। सिमी उसकी हैरत से अनजान अपने माजी में ही गुम थी। अब वो कैसे यकीन करे कि एक 10वीं पास इस कदर होशियार है कि सब कुछ जानता था, बल्कि कई ममालिक की ज़बानें भी बोल लेता था। अम्मा की उस पर बहुत दुआएं होती थीं। वो सोती नहीं थी जब तक आलिम न सो जाए। हमारे लिए हमारा आलिम ऐसे था जैसे इंसान के जीने के लिए उसकी सांसें। हम दोनों माँ बेटी के लिए हमारा आलिम क़ल्बे रूह का दर्जा रखता है। उसे जब मालूम हुआ मुझे चूड़ियाँ पसंद हैं तो वो कमा कर आता और उन पैसों से मेरे लिए चूड़ियाँ लाता। वो काफ़ी साबिर बच्चा था। मैंने अपनी ज़िंदगी में उसके जैसा साबिर बच्चा कभी नहीं देखा। मैं तो फिर भी कभी भूख से अल्लाह के सामने शिकवा कर देती थी, पर वो मुझे कहता शहजादी ऐसे मत कहो, अल्लाह हमसे आजमाइश ले रहा है और हमें इसमें पास होना है। वो कहता था कि हम कितने खुश नसीब हैं कि अल्लाह की तवज्जो हमें हासिल है और वो हमसे आजमाइश ले रहा है। सूरह लुकमान आयत नंबर 17। तर्जमा। और तुम्हें जो तकलीफ़ पेश आए उस पर सब्र करो, और बेशक ये बड़ी हिम्मत का काम है और अल्लाह सब्र करने वालों के साथ होता है। उन्हें बेहिसाब अजर दिया जाता है। और जब अल्लाह की साथ से मोहब्बत हो तो सब्र आसान लगता है। मेरा भाई तो उस पर बेतहाशा खुश होता था, सोचकर कि अल्लाह उसके साथ है।
وہ مجھے روتے دیکھتا تو صرف اتنا کہتا تھا کہ تکلیف ہو رہی ہے. میں ہاں کہتی تو وہ ہاتھ پکڑ کر چھت پر لے جاتا اور کہتا اپنی طرف مت دیکھو, اوپر آسمان کو دیکھو اور اس سے کہو کہ تم اس میں خوش ہو, تو میں بھی تمہاری رضا میں خوش ہوں. وہ ماضی کا ذکر کرتی مسکرا رہی تھی اب, جہاں وہ چھوٹے سے تھے اور ان کی چھوٹی سی باتیں بڑے مطلب. مجھے میرے بھائی کے ذکر سے سکون ملتا ہے, اور جس صبر کہ تم قائل ہو وہ صبر مجھے میرے رب نے میرے بھائی کے وسیلے دیا ہے. میرے پاس میرا صرف رب اور اس کا دیا یہ بھائی ہے جو مجھے اس جہان سے پیارا ہے, کیونکہ وہ بھائی ہے میرا, میری زندگی کا کل, دعاؤں کا اثاثہ. اس کا ایک ایک لفظ سچا موتی معلوم ہوتا تھا عارف کو. اس نے گاڑی چلانے کا اشارہ دیا تو وہ سر ہلا کر سٹارٹ کرنے لگا. پتہ ہے سمیہ, جب جب میں عالم کی محبت کو دیکھتا ہوں تمہارے لیے, تب تب مجھے اپنی بہن پر ٹوٹ کر پیار آتا ہے. حالانکہ وہ نافرمانی کرتی ہے, پر عالم کو دیکھ کر, اس کے انداز کو دیکھ کر مجھے میری بہن سچا موتی ہی معلوم ہوتی ہے. میری نظر میں ماں باپ کے بعد جو رشتہ اللہ نے خوبصورت بنایا ہے وہ بہن بھائی کا ہے. ہاں مانتا ہوں, ہم سفر, ہم شریک کے آنے کے بعد کافی بہن بھائی دور ہو جاتے ہیں, پر آزما لینا ایک وقت ضرور آتا ہے جب اس کی آنکھوں سے اشک بہتا ہے اپنے بہن بھائی کے لیے جنہیں وقت کی سلگتی ریت میں بہا دیا جاتا ہے. میں اپنی بہن کا چہرہ دیکھتا ہوں تو مجھے اس میں سے ماں کی جھلک نظر آتی ہے. اس نے جب سے میری پیشانی پر بوسہ دیا ہے مجھے لگتا ہے کہ میری پیشانی چمکتی ہے اس کے لمس کو پا کر. وہ ڈرائیو کرنے کے ساتھ ساتھ اسے اپنے محسوسات بتانے لگا, اور سیمی محسوس کر سکتی تھی کہ اسے اپنی بہن سے کتنا پیار ہے. اسے تکلیف ہوتی ہے تو وہ روتی نہیں, پر میں روتا ہوں, میرا دل روتا ہے, کیونکہ وہ میرے کرب کی ساتھی میری بہن ہے جس نے اذیت میں مجھے اپنی گود دی تھی, جس میں سر چھپا کر میں رویا ہوں. پہلے وہ بھی رو لیتی تھی میرے سامنے, پھر جانے کیا ہوا کہ اس نے دنیا سے اپنے آنسو چھپا کر سمندر کے حوالے کر دیے. جانے کیوں وہ اپنے بھائی کو چھوڑ کر سمندر کو ہمراز بناتی ہے اپنی اذیتوں کا. وہ کہتا لب بھیج گیا. وہ اپنی خوشی کس سے شیئر کرتی ہے؟ مجھ سے کرتی ہے, ضد مجھ سے کرتی ہے, غصہ, محبت, نفرت بھی, بلکہ وہ مارنے پر آ جاتی ہے. منفرد ہے میری بہن دنیا سے. اسے کسی کے کندھے کی ضرورت نہیں پڑتی, وہ خود کسی کا کندھا بن جاتی ہے. اسے اپنے فیصلے نہیں کرنے پڑتے, کیونکہ وہ جانتی ہے اس کے فیصلے پہلے سے ہی ہو گئے ہیں. وہ پلان نہیں بناتی, کیونکہ وہ جانتی ہے اس کی گیم کا پلانر کوئی اور ہے, وہ اللہ. اپنی بہن کے ذکر پر وہ متبسم تھا. دونوں ہی اپنوں کے ذکر میں خوش تھے. وہ کافی مضبوط ہے. سمی جان کر داد دیے بغیر نہیں رہ سکی. نہیں, وہ آپ سے مضبوط نہیں سمیہ عالم. مجھے آپ سے مضبوط کوئی نہیں لگتا, بلکہ آپ سے زیادہ مضبوط کوئی ہو ہی نہیں سکتا. ہو سکتا ہے آپ کو میری باتیں کچھ دوسرے مقصد سے لگیں, فریب, پر ایسا ہرگز نہیں. میں مانتا ہوں میری بہن مضبوط ہے, بہت مضبوط, پر وہ سمیہ عالم سے زیادہ مضبوط نہیں ہو سکتی, جس کی بند آنکھوں کے پیچھے دل جاگتا ہے, جس کے لبوں سے کلام پاک خود رواں ہوتا ہے, جو اپنا دماغی توازن کھو کر بھی رب کو, اپنے بھائی کو یاد رکھے. بھلا اس سمیہ جیسا کوئی مضبوط ہو سکتا ہے؟ مسکان آپ سے ہرگز مضبوط نہیں ہو سکتی سمیہ عالم, کیونکہ وہ 1 سال انتظار پر نہ معافی دے سکتی ہے, نہ ہی وہ کسی کے لیے رکتی ہے. وہ اس بات سے سخت انکار کر گیا. سمی خاموشی سے اسے دیکھتی رہ گئی. بھلا وہ کہاں مضبوط تھی؟ میں نے عورت کی وفا نفرت کو خوب پڑھا ہے, پر کہیں لکھا گیا تھا عورت ذات میں صبر نہیں. تب وہاں میرا دل کرتا ہے آپ کی ذات کو بیان کر آؤں. عورت میں صبر نہیں تو لکھنے والے ذرا ذات سمیہ عالم پر غور کر, تمہیں وفا سے صبر کی مثال ملے گی. آپ مت سوچئے گا کہ میں عام لڑکوں کی طرح آپ کو امپریس کر رہا ہوں. وہ کہہ کر ہنسا. سمی تو ابھی تک حیرت میں سن بیٹھی تھی کہ وہ اس عام سی گناہ گار بندی کو کیا کیا کہہ رہا ہے. میں نے عورتیں دیکھی ہیں ہر طرح کی. میں ایک کوٹھے میں پلا بڑا ہوں. مجھے جنم دینے والی اس کوٹھے کو چلانے والی بائی تھی. اسے دیکھ کر اور وہاں جتنی عورتوں کو دیکھتا تھا مجھے عورت ذات سے گھن آتی تھی. پر پھر جب نظر اپنی معصوم بہن پر پڑتی تب میں توبہ کر کے سجدے میں گر جاتا کہ اے میرے مالک, میں کون سے گناہ کر رہا ہوں. بے شک تو نے تخلیق کیا ہے, پر تو نے سب کو ایک جیسا تخلیق نہیں کیا, اور نہ ہی مجھے اس کا حق دیا ہے کہ میں اس سے گھن کھاؤں.
जिसे तूने तख्लीक किया है। पहले मुझे अपनी माँ पर तरस आता था कि वो अपना जिस्म बेचकर हमारा पेट भरती है। फिर मुझे उस माँ पर दुख होता था कि वो दूसरों का जिस्म बेचकर झोली भरती है। मेरी नज़र में औरत एक उलझी पहेली है जिसे कोई आज तक नहीं सुलझा सका। मुझे औरत वो किताब लगती है जो खुली तो है पर उसे पढ़ कोई नहीं सकता, और जो पढ़ने का दावा करता है हमेशा वो गलत साबित हुआ है। पोस्ट में गाड़ी रोकते उसने बाहर निकलकर उसकी तरफ का दरवाज़ा खोला। सिमी उसका चेहरा देखने लगी जो रातों को उठकर तहज्जुद अदा करता है। वो हकीकत में एक कोठे वाली का बेटा था जिसे रब ने अपनी तारीफ़े ज़िक्र के लिए चुना था। मैं ये बताकर आपकी हमदर्दियाँ नहीं चाहता, दरअसल इसीलिए बताया है कि मेरे नाम के सामने तारीकी क्यों है, क्यों मैं सिर्फ आरिफ बुलाया जाता हूँ, उसने मुस्कुरा कर कहा। सिमी हंसी पहली बार उसकी बात पर। मैं भला क्यों तुम्हें अपनी हमदर्दियाँ देने लगी? क्या मैं वाकिफ नहीं? कोई खाक है तो कोई सोना। संवारने उजाड़ने वाला तो अल्लाह है, जिसे चाहे लकीर बनाए हदायत की, जिसे चाहे फ़कीर बनाए अपने नाम की सदा का। वो कहकर शॉल ठीक करती गाड़ी से निकलकर अंदर बढ़ गई। पीछे खड़ा उसकी पुश्त को तकता आरिफ हंस पड़ा। ऐसे ही तो नहीं पागल ये बच्चा। डोर बंद करते वो गाड़ी पार्क करके चाबी घुमाता अंदर आया। तब पहली नज़र उसके रूम पर पड़ी। काश मेरे जज्बात तुम्हें कायल कर पाए सिमी, मुझे अब खौफ आता है कि तुम दूर हो गई तो। वो शदीद परेशानी में अपने रूम में आया और शूज़ उतारकर ऐसे ही बेड पर गिर गया। जाने क्या होगा अब। क्या उसके दिल में मेरे लिए सिर्फ आम से एहसासात हैं? क्या वो आलिम के आते ही मुझसे जान छुड़वा लेगी? बेशक मैंने गलत किया है बहुत, पर मैं भी तो मजबूर था। क्या वो कभी मानती मुझसे निकाह के लिए? अब भी इस रिश्ते के बावजूद वो इतनी कड़वाहट रखती है, एक आम मर्द समझती है। क्या तब मुझे हैसियत देती जब मैं उसके शरई रिश्ते से दूर तक का भी ताल्लुक न रखता? जानता हूँ जवाब ऐसा हरगिज़ ना होता जैसा मैं चाहता हूँ। ऐसा भी कतई ना होता जो अब वो बिला झिझक बात करती है। तब तो शायद ही वो मेरा सामना करना भी गवारा करती। अब मैं कैसे बताता उसे कि मैं उससे प्यार करता हूँ। वो उठकर बैठा और हाथों में सर गिरा लिया, क्योंकि उसकी मोहब्बत हर तरह से हारती नजर आ रही थी। वो नहीं करेगी मुझसे मोहब्बत, कभी भी नहीं। या अल्लाह, अगर मेरे जज्बात सच्चे हैं, बगैर गर्ज मफाद के हैं, तो मेरे मालिक उसके दिल में मेरे लिए ऐसे ही जज्बात डाल जिस तरह से मेरे दिल में डाले हैं। उसे भी मुझसे मोहब्बत हो जाए, उसकी दुआओं में भी मुझे पाने की चाह आ जाए। या अल्लाह, मेरा इश्क हासिल करते मेरे मालिक मुझे मेरी समियाँ दे दे। मैं अपने सारे जज्बात, दुआएं, तमन्नाएं तेरे दर पर रखता हूँ। अब चाहे वो ठुकरा दे, चाहे उसके दिल में डाल दे, मैं आपसे ही मांगता हूँ, क्योंकि आपके दर के सिवा तो चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा नजर आ रहा है। वो खिड़की में खड़ा होता स्याह आसमान को देखता बोल रहा था। तहज्जुद में काफ़ी वक्त था अभी। वो सोना चाहता था पर नींद आंखों से कोसों दूर थी। सब कुछ तो दूर था उससे, आलिम, ऐन, अपनी बहन और समिया भी। वो अपने अंदर खालीपन सा महसूस कर रहा था और इस मायूसी की चादर को दूर फेंकने के लिए उसके पास सिर्फ एक ही चारा था। कोट उतार कर वो शर्ट के बाजू फोल्ड करता वजू करने चला गया। जब वजू करके आया तो सर पर टोपी पहनकर उसने अलमारी में रखा कलाम पाक कुरान मजीद निकाला और सोफे पर बैठकर बिस्मिल्लाह पढ़ते तिलावत करने लगा। तिलावत के बाद थोड़ी सी नींद आ जाए शायद, और वो तहज्जुद के लिए उठ सके। अगर आप अल्लाह के रास्ते पर हैं, आप उसको पुकार रहे हैं, तो वो आपको इस अंधेरे से ज़रूर निकालता है। गुमराही का अंधेरा, तकलीफ़ और गम की स्याही, वसवसों की बेचैनी, गुनाहों की नहुसत, मुस्तकबिल के खौफ, अंधेरा सब ख़त्म हो जाता है अल्लाह की रहमत से, उसकी मदद से, उसके नूर से। हदायत का नूर, रहमत का नूर, उसकी मदद, उस रब का मजबूत सहारा अपने बंदे को अंधेरे से निकाल कर रोशनी में ले आता है और फिर कभी भटकने नहीं देता। ऐ अल्लाह, मैं आपकी मोहब्बत, आपसे मोहब्बत करने वाली की मोहब्बत और इस अमल का जो मुझे आपकी मोहब्बत तक पहुंचा दे का सवाल करता हूँ। ऐ अल्लाह, अपनी मोहब्बत को मेरे लिए मेरी जान, माल, अहलो अयाल से भी महबूब बना दे। उसके लबों से आमीन निकला। वो जानता था अल्लाह अपने बंदे की बर्दाश्त से ज़्यादा बोझ नहीं डालता। अल्लाह तो सुनने वाला है, बंदे की शहरक से ज़्यादा करीब। उसे पता है
آپ کے دل میں کیا ہے، کیا چیز آپ کو پریشان کر رہی ہے، کیا چیز آپ کو کھائے جا رہی ہے۔ اپنے رب پر بھروسہ کریں، مشکل میں بھی صرف اسے پکاریں، کیونکہ وہی تکلیف دور کر سکتا ہے اور کوئی نہیں۔ جب کوئی نہیں سنتا تو وہ سنتا ہے، وہ ناممکن کو ممکن کرتا ہے، مشکل کو آسان کرتا ہے۔ کیا اس نے یونس علیہ السلام کا اندھیرا دور نہیں کیا؟ کیا ہاجرہ علیہ السلام کی دعا کی لاج نہیں رکھی؟ کیا اللہ نے اپنے بندے کو ضائع کر دیا؟ اسے معلوم تھا رب اسے زیادہ نہیں آزمائے گا، اور نہ ہی وہ بندے کو اس کی بساط سے زیادہ آزماتا ہے۔ اس کا ایمان مضبوط تھا اور اب وہ سکون سے تلاوت کر رہا تھا۔ اب وہ خوش ہو رہا تھا کہ اللہ پاک نے اس پر رحمت کی، اور وہ اس قدر خوبصورت لمحات گزار آیا اور کسی کے لبوں کی مسکراہٹ کی وجہ بھی بن گیا۔ دعا سے تو نصیب بدلے گئے تھے، اور اس کے دل میں خیال بھی تو اسی لیے آیا تھا کیونکہ اس کا رب چاہتا تھا۔ پھر وہ کیوں مایوس اداس ہو جب اس کے رب نے اسے خود چاہا ہے کہ اس کے ہاتھ اٹھیں اس کی طرف۔ وہ دعا کر رہا تھا، اس کی تلاوت کر رہا تھا تاکہ اس کا رب راضی ہو، اور کوئی ایسی دعا ہو جس سے اللہ اپنی بندی کے دل میں نرم گوشہ پیدا کرتے، جس طرح اس کے دل میں کیا تھا سمیہ کے لیے۔ ورنہ وہ کیا تھا اور کہاں وہ تھی؟ ضرور اس کے رب نے چاہا، تبھی تو ان نظروں کا اٹھنا ہوا اور دل حصول کی دعاؤں میں سجدہ کرنے لگا۔ اس کی خوبصورت سی آواز روم کی فضا میں گونج رہی تھی اور ہر کونے کو روشن کر رہی تھی۔ وہیں دوسری طرف اپنے روم میں بیڈ کے پاس نیچے قالین پر بیٹھی، ایک ہاتھ میں سعید اور عین کی تصویر پکڑے دیکھتی، دوسرے ہاتھ میں تسبیح پڑھتی، آنکھوں سے اشک بہا رہی تھی۔ اے اللہ، جتنا سکون تو نے ایک بہن کے لیے بھائی کے ہونے میں رکھا ہے، اتنا سکون اس دنیا میں نہیں۔ دل میں خوشی ہے جیسے میرا بھائی آج خوش ہے بہت، من میں اداسی ہے کیونکہ وہ پاس نہیں۔ اے اللہ، یہ تیری تخلیق کی گئی دنیا ہے، تیرے دو جہان میں تیری مرضی کے سوا پتا بھی نہیں ہلتا۔ اے اللہ، تجھ سے یہ بہن دامن پھیلا کر دعا مانگتی ہے۔ اے اللہ، اپنے دونوں جہانوں میں میرے بھائی کے لیے آسانیاں پیدا کر، اسے اب خوشیاں دے، اسے لوٹا دے مجھے۔ اے خالق کائنات، ہماری بہت سی دعائیں آپ کے کن کی منتظر ہیں، اب کن فرما دیجیے۔ وہ سسکتی ہوئی اس تصویر کو سینے سے لگا گئی۔ کچھ وقت لیتے وہ اپنا کام ختم کر کے اندر فلیٹ میں داخل ہوا اور گیٹ بند کر دیا۔ تبھی روشنی واپس سارے اندھیرے کو لپیٹ گئی اپنے روشن حصار میں۔ اس کی بیلٹ میں خنجر لگا ہوا تھا اور کئی دبے تھے کپڑوں پر جنہیں خود بھی دیکھ رہا تھا، بلکہ پاس کھڑے گارڈ کی بھی نظر ان خونی دبوں پر تھی، اور وہ جانتا تھا۔ سوچ رہے ہوں گے کیسا حیوان ہے، انسانوں کو کاٹ کر آتا ہے اور اتنا ریلیکس رہتا ہے، خوف خدا نہیں ہوتا۔ پر وہ جانتے ہیں وہ سیر ہے۔ بھڑکتی آگ، بھڑکتا شعلہ، یہ وہ نام ہے جو جس نے بھی سنا آج تک چونکا ہے۔ تو پھر حیرانی کیسی ناواقفیت؟ سب جانتے تو ہیں برائی کے لیے سیر ہی ہے، پھر کیسی نادانی؟ اس دنیا نے جو مجھے دیا وہ میں نے انہیں لوٹایا، ان لوگوں نے جو چاہا مجھ سے وہی میں نے انہیں دیا۔ انسانوں کو جو ملتا ہے وہ اپنے عمل سے ملتا ہے، نہ کہ مجھ سے۔ وہ جو کرتے ہیں انہیں وہی دیتا ہوں جن کے وہ مستحق ہوتے ہیں۔ پھر یہ چیخ حیوان کی، یہ وحشت سیر کی کیوں؟ اپنے عمل کو کیوں نہیں دیکھتے کہ انہیں سیر میں کیوں پھینکا گیا؟ اسی لیے ہی نا کہ وہ اللہ تعالیٰ کو بھلا کر ہوس پرست بنے، اپنے رحمان رحیم کو بھلائے، اپنے نفس کی پوجا میں جھک گئے اپنے نفس کے آگے۔ تو ایسوں کے لیے کیوں نہ ہو سیر، کیوں نہ ہو ان کے لیے سیر جنہوں نے معصوم پھول نوچے ہیں، جنہوں نے ماں کا کلیجہ نوچا ہے، باپ کی گردن جھکائی ہے، بھائی کا سر کاٹا ہے۔ تو کیوں نہ ہو ان کے لیے سیر جنہوں نے معصوموں کا لہو پانی کی طرح بہایا ہے، ان کے اعضاء کو کاٹا، اپنے پیٹ کے لیے انہیں لوگوں کی ٹھوکریں کھلوا کر بھیک منگوائی ہے۔ کالج اسکول جاتے معصوم پھولوں کو اغوا کر کے انہیں اپنی درندگی کا نشانہ بنایا، بلکہ انہیں کاٹ کر پھینکا گیا۔ پھر بھی ان وحشی کتوں کے لیے سیر نہ ہو تو کس کے لیے سیر ہو؟ ہر انسان کے اندر ایک حیوان ہوتا ہے، کوئی اسے نفس کے لیے دنیا کے سامنے لاتے ہیں تو کوئی ان نفس کے پجاریوں کو مٹانے کے لیے سامنے آتے ہیں، جو نہ دیکھتے کسی کی بہن نہ بیٹا۔ کل بیٹی کو گھر میں بٹھا کر ڈر لگتا تھا ان حیوانوں کا،
آج بیٹی کو قبر میں اتار کر بھی ڈر لگتا ہے ان حیوانوں سے، تو پھر کیوں نہ ہو سعیر؟ جب یہ سماج کسی طرح بیٹی کے حق میں نہیں، دنیا کو اختلاف ہے اس سے کہ سعیر کیوں ہے، یہ وحشت، یہ حیوانگی کیوں ہے؟ وہ مطمئن ہے، اسے کوئی اختلاف نہیں خود سے کہ سعیر کیوں ہے۔ اپنے وجود میں بڑھتی دن بدن طاقت کا اسے اندازہ تھا کہ یہ سعیر خاموش رہنے کے لیے نہیں، بلکہ یہ سعیر وحشی کتوں کو مٹانے کے لیے ہے، اور وہ رب العالمین اسے مزید ہمت طاقت دے رہا ہے ان حیوانوں سے لڑنے کے لیے۔ تو وہ کیوں رکے؟ جانتا ہے یہ فعل برا ہے، اسے نہیں مارنا چاہیے، ان کو اللہ کو برا لگتا ہوگا، پر اسے جو ایمان یقین ہے پختہ کہ وہ رحمان رحیم ہے، وہی اس کی ہمت، اس کی کل کائنات ہے۔ ہاتھوں سے خون آلودہ گلوز اتارتا ہوا وہ فلیٹ کے اندر داخل ہوا۔ اس کا رخ پہلے دوسرے روم کی طرف تھا تاکہ شرٹ دھو کر ڈرائی کر سکے، اور کہاں وہ خود پر مزید ضبط کر پا رہا تھا کہ اس کے وجود پر اس کے منتخب کردہ کپڑے نہ ہوں۔ اس کی عین پر کسی دوسرے وجود کی پسند ہو یا خود اس کی عین کے ہی کیوں نہ ہو، وہ گوارا نہیں کرتا تھا۔ وہ اس روم میں داخل ہوا جہاں رومیو رہتا تھا۔ بیڈ پر خنجر، والیٹ، بلوٹوتھ پھینکتے اس نے سرسری نظر روم پر ڈالی اور باتھ روب اٹھا کر کپڑے چینج کرتے شرٹ کو الیکٹرانک واشنگ مشین میں ڈالا، اور وہاں سے نکالتے ڈرار میں ڈالتے ٹائم سیٹ کر کے خود بات لینے چلا گیا۔ بات کے دوران اس کے ذہن، تصور، دل، نظروں میں ایک ہی وجود کا رقص تھا، اور وہ اس کی عین تھی جس کے پاس جانے اسے سینے میں چھپانے کی بےتابی حد سے بڑھ رہی تھی۔ وہ سمجھ رہا تھا اسے کیسے یقین دلانا ہے کہ اس کا عالم آ چکا ہے، پر اسے اپنی شہزادی کے دماغ پر آج بھی دکھ تھا کہ اسے کیوں یقین نہیں آ رہا، کیوں وہ بے یقینی کی گہرائیوں میں اتر چکی ہے، جبکہ اس کا رب اسے کبھی تنہا ویران اکیلا نہیں کرتا، بلکہ ہر جگہ سے اسے اپنے حفظ و ایمان میں رکھتا ہے، کہ مگرمچھ کے منہ سے بھی وہ ایسے نکل آئی جیسے وہ گئی ہی نہیں تھی۔ ہاں، خراشیں آئی تھیں، پر وہ شیطانوں کی بد نیتوں سے دونوں بار بچ نکلی تھی صحیح سلامت۔ اسے امید تھی اس کی بیوی کا ایمان مزید مضبوط ہو گیا ہوگا اپنے رب کی رحمتوں پر، جس نے اندھیروں میں اجالوں کی سیر کروائی، لبوں پر اپنا ذکر نصیب کر کے خود سے قریب کر لیا۔ اسے فخر تھا اپنی بہن پر، جو حیوانوں کی حیوانگی میں سب کچھ بھول گئی، دماغی توازن کھو بیٹھی، پر نہ بھولی تو اپنے رب کے ذکر کو، جو آج بھی اس کے دل میں زندہ تھا، کہ وہ دماغی غیر حاضری میں بھی اپنے ایمان سے روشن دل سے پڑھ سکتی ہے۔ اور اسے فخر تھا اپنی بیوی پر، جس نے طریقے کے باوجود ظلم و ستم، زہریلے لوگوں کی زہریلے لہجے، تشدد، وحشت کے بعد بھی ایک بار جی کر پھر سے نہ صرف اس کی امانت کو دنیا میں لائی، بلکہ اس قدر اذیت میں رہ کر اس کا انتظار کرتی رہی، روشنی کو پا کر بھی اندھیرے میں اس کے انتظار میں رہی کہ وہ اس کے لیے آئے گا۔ پھر کیوں نہ کرتا سعیر عالم اس شہزادی سے محبت جس کی محبت صرف سعیر عالم تھا، نہ کہ یہ دنیا، کیونکہ وہ دنیا کو پا کر خالی رہی، اس کی آس میں رہی، اس کے لیے ابھی تک اندھیرے میں رہی۔ کتنا غلط تھا، اس نے سوچا تھا اس کی شہزادی دنیا کو پا کر اسے بھول جائے گی، پر وہ اسے پا کر دنیا بھول گئی، جو وہ 1 سال اس رنگین ملک میں رہ کر اسے یاد رکھے ہوئے تھی، جبکہ اس کے پاس اجالا ہی اجالا تھا۔ اس کا دل کر رہا تھا بھاگ کر اپنی بہن کو بتائے کہ دیکھو میری شہزادی بہن، میری عین مجھے نہیں بھولی، میرے سارے ڈر خوف ختم ہو گئے کہ میری عین مجھے چھوڑ جائے گی۔ بات کے دوران اس کے لبوں پر مدھم سی مسکراہٹ تھی، جو صرف حور العین کے لیے تھی۔ باتھ روم میں ملبوس تولیے سے سر پونچھتے وہ باہر نکلا، اور شرٹ ڈرائر سے نکال کر بیڈ پر رکھتے خود تولیہ پھینک کر بالوں میں برش کرنے لگا۔ کچھ سوچ کر وہ آئینے کے سامنے ہٹا اور بیڈ سے موبائل اٹھا کر اس پر اپنا کام کرنے لگا۔ اس کی بھوری آنکھوں میں محبت، لبوں پر اس کی تڑپ کا تبسم تھا۔ وہ جب تک فریش ہوا تب تک اس کا آرڈر پہنچ گیا تھا۔ اس کے آدمی کی طرف سے کال آئی، جسے ڈسکنیکٹ کر کے وہ شرٹ کے کف فولڈ کرتا اپنا خنجر بیلٹ میں پیچھے لگایا اور واچ پہنتے موبائل جیب میں رکھ کر روم سے نکلا۔ وہ باہر آیا تو اس کا آرڈر لیے آدمی کھڑا تھا، جسے لے کر اپنے آدمی کو انگلی سے باہر جانے کا اشارہ کرتے وہ اندر کی سمت بڑھا۔ میں نے اسے اجازت دی ہے جانے کی، اور یہ میرا آخری فیصلہ ہوگا، اور زندگی کی شروعات۔
उसे याद था कि जाने से पहले उसने उसके कान में कहा था कि इजाजत है, जाना चाहती हो तो अभी वक्त है, चली जाओ। उसकी धड़कनें बेसाख्ता ही सोच कर धड़क उठी। वो हाथ में बैग पकड़े लब भींचे जा रहा था। इतनी खामोशी, कहीं वो अभी उसकी सोच बीच में ही रह गई जब उसकी नजरें रूम की दहलीज पर गईं। एन नाइटी में उसके लरसते वजूद को यूं सजते में दहलीज पर सर टिकाए देखकर सैयद आलिम के सर पर जितने सातों आसमान टूट पड़े। वो बिफरा, गुस्से कहर से गुर्रा उठा उसकी हालत पर। उसका पूरा तवाना वजूद हिलकर रह गया अपनी शहजादी को इस हालत में देखकर। मेरा बच्चा, फूलती दिमाग की रगों के साथ उसने बैग्स को तैश में नीचे फेंकते एकदम आगे बढ़ते उसके वजूद को बाहों में भरा। पर दूसरे ही पल धक से रह गया जब हुरुल ऐन की आंखों पर बंधी पट्टी को भीगा देखते उसके जर्द पड़ते चेहरे को देखा। उसका दिल किया सब तहस नहस करते। ये क्या हालत की है तुमने? घूमते दिमाग के साथ उसे सीने में भींच कर वो धाड़ा, जबकि दूसरी तरफ जो ऐन कब से कदमों की आवाज सुनकर फिर खामोशी छा जाने पर सिसक उठी थी, अभी फिर धमक कर भारी कदमों की आवाज से सिसकती लरस रही थी अपने नसीब आहों पर कि ये उसके वहम है, कि उसे लग रहा है कि उसका आलिम है। पर चंद पल में अपनी तरफ बढ़ते कदमों की धमक से जो हरासा हुई थी, भारी आवाज में घन गरज मेरा बच्चा सुनकर उसका पूरा वजूद दिमाग सुन पड़ गया कि वो उसके बाजुओं में उठाने पर जैसे हवा में लहरा उठी। तारीक रातों में जैसे किसी ने दिया जलाया हो, सकूत में ठहरे समुंदर की लहरों में जैसे तूफान बर्पा हो गया हो। आलिम, उसके कांपते लबों ने सरगोशी की, जो आलिम को अपने सीने पर महसूस हुई कि उसने उसके सर को देखते उसके नाजुक से वजूद को सीने में छुपा दिया। जाने आलिम, वो जब्त से आंखें मीच कर कहता उसे सीने से लगाए सामने बेड की तरफ बढ़ा और एक नजर बेबी कॉट की तरफ डाली जहां वो नवाबजादा आराम फरमा रहा था, जबकि उसकी छोटी सी टांग दूसरी टांग पर रखी थी और सोने का स्टाइल ही अपना था कि आलिम का दिल किया टूट कर उस पर मोहब्बत बरसाए। पर वो अपनी ऐन की हालत पर तड़प ही तो उठा था। बाहर खड़े उसके आदमी जहां उसकी घन गरज धाड़ पर हैरान हुए थे, वहीं उस पे मैडम के नाम की पुकार पर एक दूसरे को देखते खामोश हो गए। क्यों वहां थी? इतनी अजियत दी है मैंने? उसने सरगोशी में पूछते ऐन को बेड पर डाला। फिर जा रहे हैं? वो जैसे सीधा हुआ उसके कांपते वजूद पर ब्लैंकेट डालने के लिए कि हाथ को झपट कर वो हजियानी होते चीखने लगी कि उसी पल आलिम ने उसके लबों पर हाथ टिका दिया। बिल्कुल चुप जाने आलिम, कहीं नहीं जा रहा, यही हूं तुम्हारे पास, तुम्हारे करीब, तुम्हारा आलिम, तुम्हारे लिए ही आया हूं। उसके चेहरे को साफ करते वो उसे बहलाने लगा। छोड़ो मुझे, मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी। तुम मेरी हकीकत हो आलिम, वो हकीकत जो हम जीते हैं। आलिम है ना आप, हकीकत है ना आप, बताएं ना मुझे, मुझसे बातें करें, मुझे अजियत मत दें इस खामोशी की, क्योंकि अब आप पास आकर अजियत देते हैं और दूर जाकर मार देते हैं। रोशनी से ख्वाब क्यों बन गए हैं आलिम? वो फूट फूट कर रोती उसके हाथ को छोड़कर जुनूनी सी पागलों की तरह उसके चेहरे को हाथों से उसके नकूश को छूने लगी। आलिम, जाने किस अजियत की पुल सरात से गुजरती वो जोर से चीखी और हज़ियानी अंदाज में उसके बालों, कंधों, बाजुओं, चेहरे को छूती हुई जैसे कोई पागल हो। नहीं। सो मेरे अजीज लिसनर्स, दैट वाज द एंड ऑफ दिस पार्ट। होप दैट यू लाइक इट। अपना बहुत ख्याल रखिएगा नेक तमन्नाओं के साथ। अल्लाह हाफिज़ एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। दैट्स हाउ यू कैन encourage me.